अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। दोस्तों, आज की वीडियो में आप लोगों के साथ इन्फॉर्मेशन शेयर करनी है मीज़ान बैंक के हवाले से। सबसे बेहतरीन इस्लामिक स्कीम जो कि आपको सबसे अच्छा मुनाफा दे रही है और कंपाउंड मुनाफा है, बिल्कुल 100% हलाल मुनाफा है। इसके ऊपर आगे चल के मैं बात करूंगा आप लोगों के साथ। इसके साथ साथ दोस्तों, आप लोगों के साथ इन्फॉर्मेशन शेयर करनी है कि प्राइवेट बैंक इस वक्त सेविंग अकाउंट्स ओपन क्यों नहीं कर रहे। तो ये सारी चीज़ें आप लोगों के साथ शेयर करनी है। काफ़ी सारी इसके ऊपर क्वेश्चंस आ रहे हैं। मुख्तलिफ बैंकों ने बाकायदा तौर पे ये अनाउंस कर दिया है कि अब हम सेविंग अकाउंट्स ओपन नहीं कर रहे। अच्छा, ये चीज़ प्रैक्टिकली लोगों को प्रॉब्लम जो है फेस करने को मिल रहे हैं। मेरे पास पर्सनली बहुत ज़्यादा सवालात आ रहे हैं इस हवाले से। क्या ये सेविंग अकाउंट्स वाला सिस्टम जो है ये बिल्कुल ही ख़त्म करने जा रहे हैं। दूसरा, मेरे पास म्यूचुअल फ़ंड के हवाले से बहुत सारी ऐसे क्वेश्चंस आ रहे हैं कि यार हमें म्यूचुअल फ़ंड के बारे में बताया जाए, ऐसी इन्वेस्टमेंट्स के बारे में बताया जाए जहां पे हमें जो है ज़्यादा से ज़्यादा मुनाफा मिल सके। तो आज की वीडियो अगर आप देख लेंगे तो आपको इन तमाम सवालात के जवाबात मिल जाएंगे। बाकी आप सब लोगों का मैं शुक्रिया अदा करता हूं कि आप वक्त निकालते हैं मेरी वीडियोस देखने के लिए। मैं यहां पे आप लोगों के साथ इस वेबसाइट के ऊपर साथ में एक और वेबसाइट आप लोगों के लिए लॉन्च कर रहा हूं, जिसके ऊपर कौमी बचत के साथ साथ प्राइवेट बैंकों का भी आपको मवाजना मिलेगा। न सिर्फ प्राइवेट बैंकों के सेविंग अकाउंट्स होंगे, इसके साथ साथ म्यूचुअल फंड्स जो हैं उनकी भी आपके पास तफसील होगी और बिल्कुल इसी तरह सादा वेबसाइट्स होंगी जो हर बंदा एक्सेस कर सकेगा। उर्दू और इंग्लिश दोनों में आप लोगों तक ये इन्फॉर्मेशन होगी और यहाँ पे कोशिश रहेगी। बाकी आप सब लोग बता सकते हैं कि हम इस वेबसाइट के ऊपर किस हद तक कामयाब हैं, आप लोगों तक ये इन्फॉर्मेशन जो पहुँच रही है क्या ये सादा है और आम फहम है, क्या आप लोग आसानी से सारी इन्फॉर्मेशन यहाँ से सर्च कर सकते हैं। यहाँ पे आपको कौमी बचत और प्राइस बॉन्ड्स के जितने इनामात वगैरह ये अनाउंसमेंट्स होती हैं, इस हवाले से ये रिज़ल्ट चेक करने के हवाले से इन्फॉर्मेशन दी जाती है। तो उम्मीद करता हूँ आप लोग जो है वो पसंद कर रहे होंगे। आगे चल के भी मज़ीद आप लोगों के साथ इन्फॉर्मेशन इंशाल्लाह शेयर करेंगे। अच्छा, यहाँ पे जो पहली आज की हमारी वीडियो का जो टॉपिक है उसमें जो सबसे पहली चीज़ है वो ये है कि आजकल सेविंग अकाउंट्स जो हैं वो ओपन नहीं हो रहे। मुख्तलिफ बैंकों ने बाकायदा तौर पे नोटिस अवेज़ा किए हुए हैं अपने नोटिस बोर्ड के ऊपर कि भाई सेविंग अकाउंट्स ओपन करवाने वालों से माजरत। उसकी वजह यह है कि काफ़ी सारे बैंक जो हैं वो इस्लामिक किए जा रहे हैं। इस्लामिक बैंक जब हो जाएंगे तो क्या इसमें सेविंग्स अकाउंट ओपन हो सकेंगे, इस पे हम बात करते हैं आगे चल के। लेकिन सबसे पहले आपको बता दूं कि वजह इसके ऊपर क्या हो रही है। सबसे पहली चीज़ तो ये है जो आम फहम भी है, आप लोग भी इस चीज़ को समझ सकते हैं कि हुकूमत इस वक्त एक ऐसे चुंगल में फंस चुकी है जिसमें सूद दर सूद चल रहा है और हुकूमत के पास जो है अब जान छुड़ाने के लिए कोई ऐसा उन्होंने तरीका अपनाना है जिससे अब सूद वाला ये जो सीन है ना, जो हुकूमत के ऊपर हर महीने लग रहा है, उससे उसकी किसी तरह जान खलासी हो। अदरवाइज़ पाकिस्तान का जो है इस कर्ज़ों और सूद से निकलना जो है मुश्किल हो जाएगा। अब यहाँ पे क्या हो जाएगा कि जो सेविंग अकाउंट्स हैं वो कुछ अरसे के लिए स्टॉप हो जाएंगे। सेविंग अकाउंट स्टॉप हो जाएंगे और कुछ जो कन्वेंशनल बैंक ब्रांचेस हैं उनको इस्लामिक में शिफ्ट कर दिया जाएगा। जब इस्लामिक में शिफ्ट हो जाएंगे तो ये सेविंग अकाउंट्स ऑटोमेटिक जो कन्वेंशनल सेविंग अकाउंट्स हैं वो ख़त्म हो जाएंगे। फिर आपको क्या करना पड़ेगा, फिर क्या आप इन्वेस्टमेंट कर सकेंगे, ये जो सबसे ज़्यादा सवाल आ रहा है। क्या सेविंग अकाउंट्स ओपन रहेंगे या नहीं रहेंगे, तो इस हवाले से भी मैं आपको बता देता हूँ। आगे जो हमारा दूसरा टॉपिक है वो साथ मैंने लिंक किया है ताकि आप लोगों को आसानी से समझ आ सके। जब यहाँ पे दोस्तों कन्वेंशनल सेविंग अकाउंट्स क्लोज़ कर दिए जाएंगे तो हुकूमत के लिए ये आसानी हो जाएगी कि जो उसने मुख्तलिफ बैंकों से कर्ज़े ले रखे हैं उसके ऊपर उसको सूद नहीं देना पड़ेगा। जैसे कि आपने पहले सुन रखा है कि 2028 के स्टार्टिंग तक जो सूद वाला सीन है या इंटरेस्ट वाला है ये ख़त्म कर रहा है बैंक जो है वो कन्वेंशनल सेविंग अकाउंट्स को इसीलिए ख़त्म करने की तरफ ये जा रहे हैं। और जो इस्लामिक ब्रांचेस हो जाएंगी तो उसके ऊपर क्या होगा। इस्लामिक ब्रांचेस जब हो जाएंगी तो आप बिल्कुल इन्वेस्ट कर सकेंगे। जो लोगों के सवालात आ रहे हैं कि यार हमारे सेविंग अकाउंट्स का क्या बनेगा, हम कैसे इन्वेस्ट कर सकेंगे, तो भाई इसके लिए बिल्कुल परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। अगर फॉर एग्ज़ाम्पल जैसे कौमी बचत है, पहली चीज़ तो ये कि कौमी बचत में ऐसा कुछ होने वाला नहीं है क्योंकि ये बाकायदा एक सेविंग्स का इदारा है।
ये कोई बैंक नहीं है। आम तौर पे लोग कह रहे होते हैं कि ये बैंक है, तो भाई बैंक बिल्कुल नहीं, लेकिन बैंक जैसी आपको ये फैसिलिटीज़ दे रहा है, स्पेशली ऑनलाइन ट्रांजैक्शन के हवाले से या इस तरह दीगर जो ऑनलाइन कुछ ऐप्स या फीचर्स हैं वो आपको मिल रहे हैं। तो भाई बिल्कुल ये आपके सेविंग्स के हवाले से ये इदारा है, ये कोई बैंक नहीं है। जैसे कि आपको पता है कि बिजली के बिल पे करने हैं या ट्रांजैक्शंस हैं ऑनलाइन आगे पीछे, तो ऐसा कोई सीन अभी तक कौमी बचत में नहीं है। तो इसलिए कौमी बचत की तरफ से एक तरह से तो आप बिल्कुल बेफिक्र रहें। अगर फॉर एग्जांपल कुछ बचत स्कीमों के ऊपर जो कन्वेंशनल अकाउंट जैसे सेविंग अकाउंट्स हैं उनके ऊपर कोई चेंजिंग आती है, तो फिर इसके बदले आपको सेविंग अकाउंट्स, जैसे कि आपके पास पहले सेविंग्स विंडो हैं, सीसा है या दीगर इस तरह की बचत स्कीमें हैं, आपको ऑप्शनल जो स्कीमें हैं वो दी जाएंगी। इस पे कोई परेशानी वाली बात नहीं है। यहाँ पे ये होगा, हाँ ये हो सकता है कि जिन कन्वेंशनल सेविंग अकाउंट्स में पहले से लोगों की इन्वेस्टमेंट है वो उसी तरह चलती रहेगी, लेकिन नए लोगों को उसमें इन्वेस्ट करने की इजाज़त नहीं होगी। वो सिर्फ इस्लामिक स्कीमों में इन्वेस्ट कर सकेंगे। अब अगर इस्लामिक स्कीमों में इन्वेस्ट कर सकेंगे तो किस तरह की इन्वेस्टमेंट होगी, कितना प्रॉफिट होगा, इसके लिए मैंने आज इस वीडियो में दूसरा टॉपिक जो रखा है वो है जनाब म्यूचुअल फ़ंड के हवाले से जो लोगों के सवालात आते हैं या इस्लामिक बचत स्कीमों के हवाले से सवालात आते हैं। तो इस वीडियो में आप लोगों के साथ ये टॉपिक भी क्लियर हो जाएगा। उम्मीद करता हूँ आज की वीडियो आपके लिए हेल्पफुल साबित होगी। अगर वीडियो अच्छी लगे तो लाइक कर देना है, चैनल पे पहली दफ़ा है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना है और एक अच्छा सा पॉजिटिव कमेंट कर देना है। यही एक क्रिएटर के लिए होता है। यहाँ पे आपको बताऊँ, आप लोगों के साथ जो इन्फॉर्मेशन शेयर करूँगा ये है मीज़ान कफ़ाला सेविंग अकाउंट के हवाले से। यहाँ पे आप देख सकते हैं एक तरह से ये म्यूचुअल फ़ंड की तरह ही काम करता है और म्यूचुअल फ़ंड्स जैसे आपको बेनिफिट देता है ये आप लोगों के साथ यहाँ पे मुकम्मल इन्फॉर्मेशन इसकी मैं शेयर कर देता हूँ। सबसे पहले आपको बताऊँ कि इस वक्त जो मोस्ट पॉपुलर जो सेविंग अकाउंट कह सकते हैं या सेविंग स्कीम जिसे कह सकते हैं और शरिया कंप्लाइंट है, इस्लामिक स्कीम है। यहाँ पे अगर देखें तो इसके जो मकासद आप लोगों को बताए जाते हैं वो आप देख सकते हैं कि आपके बेटर फ्यूचर के लिए यहाँ पे आप प्लान कर सकते हैं। बच्चों की एजुकेशन के लिए यहाँ पे अगर आप देखें तो एजुकेशन है, वेडिंग है और इसके साथ साथ हज के लिए आप प्लान कर सकते हैं। यानी मुख्तलिफ आपको यहाँ पे ये ऑप्शन दी जाती हैं। नीचे आते हैं तो ये देख सकते हैं हायर एजुकेशन है, वेडिंग है, हज है, रिटायरमेंट्स के प्लान्स हैं। जैसे आजकल आपको पता है कि सरकारी मुलाजमीन के लिए मुश्किल हो रही है कि उनकी पेंशन ख़त्म की जा रही है, तो ऐसे सेविंग अकाउंट्स में अगर आप छोटी छोटी इन्वेस्टमेंट कर लेंगे तो आपको बहुत बड़ा फ़ायदा एट दी एंड मिल सकता है। अब आ जाते हैं इसके बेनिफिट की तरफ। बेनिफिट मैं कोई आम जैसे यूट्यूबर्स आप लोगों के साथ इन्फॉर्मेशन शेयर करते हैं ऐसे नहीं शेयर करता, मैं बाकायदा आप लोगों के साथ वैलिड इन्फॉर्मेशन शेयर करता हूं। और ये इस वक्त तक के जो ताज़ा तरीन रेट्स हैं, थोड़ा सा ये तस्वीर धुंधली होगी, इसके लिए मैं माजरत चाहूँगा, लेकिन यहाँ पे मैं आपको डिटेल शेयर कर देता हूँ। ये जो इन्फॉर्मेशन है ये है जनाब 3 मिलियन की, लेकिन अगर आप चाहें तो इस मीज़ान कफ़ाला जो सेविंग अकाउंट है इसमें अगर आप चाहें तो 3 लाख से आपकी इन्वेस्टमेंट स्टार्ट होती है और जितना आप ऊपर चले जाएंगे आपको इसमें कोई रोक टोक नहीं है, आप जितने ज़्यादा चाहें इन्वेस्ट कर सकते हैं। लेकिन इसमें जो शर्त है वो ये है कि आपका 3 लाख कम अज़ कम जो है वो इन्वेस्ट होना चाहिए। फिर इसमें जो पहली यहाँ पे शर्त है जो आप लोगों के लिए जानना ज़रूरी है कि इसका जो प्रॉफिट इस वक्त दिया जा रहा है ये 12.79 है, लेकिन ये प्रॉफिट तो आपको इस वक्त थोड़ा सा कम नज़र आता है, लेकिन ये आपको कंपाउंड प्रॉफिट आगे चल के देता है। और ये आपको मिलेंगे कितने, अगर 30 लाख रुपए आज आप इन्वेस्ट करते हैं तो ये 15 साल का बेसिकली प्लान है। यहाँ पे 14 साल का आप लोगों के सामने आ रहा है, तो थोड़ा इससे ज़्यादा होगा। अगर यहाँ पे देखें तो ये 2 करोड़ के लगभग बन जाएगा। अगर 30 लाख रुपए आप इन्वेस्ट करते हैं तो आपको ये 2 करोड़ के लगभग ये इन्वेस्टमेंट जो है आपकी टोटल मिच्योर होकर बनेगी। हर साल का प्रॉफिट भी यहाँ पे दिया जाता है। इसमें आप लोगों की चॉइस होती है, आप चाहें तो मंथली प्रॉफिट निकाल लें, चाहे तो आप तिमाही निकाल लें, चाहे तो आप शशमाही निकाल लें, एनुअल निकाल लें, जैसे आप लोगों की मर्ज़ी हो। यहाँ पे ये बता देते हैं अगर आप नहीं निकालते तो उसके ऊपर कंपाउंडिंग होती है, अगर निकाल लेते हैं तो फिर डेफिनेटली वही प्रॉफिट होगा जो उस वक्त चल रहा होगा। बाकी ये वेरी करता है। यहाँ पे इस वक्त जो प्रॉफिट चल रहा है ये 12.79 है और आने वाले दिनों में हो सकता है कि ये आपको प्रॉफिट रेट्स बेहतर होते नज़र आएँ। आज तक मैंने आप लोगों को ये पहले नहीं कहा कि यार प्रॉफिट रेट्स जो हैं ये बेहतर होंगे, लेकिन जब कोई न्यूज़ आती है तो आप लोगों के साथ शेयर करता हूँ कि आने वाले दिनों में हो सकता है
تقریباً 40% چانس ہیں، یہاں پہ پھر بھی یہ کہوں گا 40% چانس ہیں کہ حکومت جو ہے تھوڑا سا اس کو اپ لے کے جائے گی. فی الحال اس کو ڈاؤن کیا ہے، دسمبر تک ہو سکتا ہے اس میں کوئی آپ کو 1-2% اوپر جاتا نظر آئے، تو پھر اس میں یہ ہوگا کہ مزید بہتری ہو جائے گی. اب یہاں پہ اگر فار ایگزامپل کمی ہوتی ہے تو آپ کو یہ بھی پہلے بتا دوں کہ یہ آگے چل کے کم ہو جائے گا. پہلے منافع بہت زیادہ تھا، جو ایسے اسلامک اسکیمیں ہیں انہوں نے بہت اچھا منافع دیا. کچھ ایسے اکاؤنٹس بھی تھے جنہوں نے 40% تک بھی منافع دیا، لیکن وہ کم ہی ہوتا ہے، کبھی کبھار ہی ہوتا ہے، ایسا عام طور پہ نہیں ہوتا. اب یہاں پہ جو سینیریو چل رہا ہے اس میں اگر آپ دیکھتے ہیں تو 30 لاکھ روپے پہلے سال میں آپ کو 3,95,000 کا منافع دیں گے، دوسرے سال میں 4,50,000، پھر 5 لاکھ، اسی طرح چلتے چلتے آخری سال میں 20,72,000، یعنی آخری سال سے ایک سال پہلے 14 سال 15 سال کی یہ ٹوٹل انویسٹمنٹ ہے آپ کی. اگر آپ فار ایگزامپل 10 سال کے لیے جاتے ہیں تو 10 سال کے لیے یہ آپ کو یہاں پہ جو پرافٹ دیں گے یہ آپ دیکھ سکتے ہیں 1,05,07,592 روپے ہے. اگر یہاں پہ آپ دیکھیں تو اب 30 لاکھ کو آپ سمجھیں کہ یہ 3 گنا سے بھی تھوڑا سا زیادہ چلا جائے گا. لیکن بات وہیں آ جاتی ہے جیسے ڈیفینس سیونگ سرٹیفکیٹ ہے، وہ بھی آپ کو اچھا منافع دیتا ہے، لیکن اس میں آپ کو ٹیکس اسی طرح سے پڑ جاتا ہے. اب آپ لوگوں کی مرضی ہے، میں نے تو آپ لوگوں کے ساتھ ساری انفارمیشن شیئر کرنی ہے، لیکن یہ آپ کے لیے ایک لانگ ٹرم جو انویسٹمنٹ ہے اس میں آپ کو فائدہ کیا ملتا ہے. جو ڈیفینس سیونگ سرٹیفکیٹ ہے وہ بھی 10 سال کی سکیم ہے، آپ کو آلموسٹ 3 ٹائم پرافٹ بھی مل جاتا ہے، لیکن اس میں آپ کو انشورنس نہیں ملتی. اگر خدا نہ خواستہ دیکھیں زندگی موت برحق ہے اللہ تعالیٰ کی طرف سے، یعنی کچھ بھی انسان کے ساتھ ہو سکتا ہے، تو اس میں آپ کو ایک نامنی بھی دینا پڑتا ہے، ایک جس کے اوپر آپ یعنی جو فیملی ممبر ہے آپ دے سکتے ہیں. کوئی بھی ان کیس آف ڈیتھ یا اس طرح کا کچھ بھی ہو جائے تو اس صورت میں وہ آپ کا جو ہے پیچھے سے اس کا مالک ہوگا. اور یہاں پہ جو آپ کو ایڈیشنل فائدہ مل رہا ہے وہ ہے جناب تکافل کا. تکافل میں اگر آپ دیکھتے ہیں تو یہ آپ کو تقریباً 60 لاکھ روپے تک کا انشورنس کوریج دیتا ہے. اب یہ انشورنس کوریج آپ کو کیسے مل سکتی ہے؟ یعنی خدا نہ خواستہ ڈیتھ کی صورت میں یہ ہے کہ فیملی کے لیے سپورٹیو ہو جائے گی، اور معذوری کی صورت میں یہ ہے کہ یہاں پہ یہ بھی کلیم کیا جا سکتا ہے. 2 سینیریو اس کے ہیں انشورنس کلیم کرنے کے. یہی ایڈوانٹیج ہوتا ہے جو ایسی تکافل بیسڈ سیونگ اسکیمیں ہوتی ہیں یا ایسے فنڈز ہوتے ہیں تو ان میں آپ کو زیادہ بہتر فائدہ مل سکتا ہے. تھوڑا سا میں آپ کو یہ واٹس ایپ گروپ میں بھی یہ شیئر کر دوں گا یہ لسٹ. باقی آپ لوگوں کے پاس اگر اس میں مزید کوئی تازہ ترین، یہ آج ہی میں نے بینک سے نکالی ہے انفارمیشن، میری کوشش ہوتی ہے میں اپڈیٹڈ آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کروں، لیکن اس میں تھوڑی بہت چینجنگ ہو سکتی ہے کیونکہ حال ہی میں جو پرافٹ کم ہوئے ہیں ہو سکتا ہے کہ اس کا تھوڑا سا ایفیکٹ اس کے اوپر ہو. تو یہ چیز آپ نے ذہن میں رکھنی ہے کہ یہ جو اس وقت لیٹسٹ انفارمیشن جو ابھی بینک کے پاس ہے وہ میں آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کر رہا ہوں. اس میں کمی بھی ہو سکتی ہے اور بیشی بھی ہو سکتی ہے، یہ کیونکہ اسلامک اسکیمیں ہیں اس کے اوپر فکسڈ کچھ بھی نہیں ہوتا، زیادہ بھی ہو سکتا ہے کم بھی ہو سکتا ہے. تو ایک آن ایوریج آپ کو سمجھانے کے لیے کہ اگر 30 لاکھ روپے آج آپ انویسٹ کر رہے ہیں تو آپ کو تقریباً اس پرافٹ کے حساب سے اگر کم ہو جائے گا تو تھوڑی سی اس میں کمی آپ کو نظر آئے گی، اگر یہ پرافٹ زیادہ ہو جائے گا آنے والے سالوں میں تو یہ آپ کا پرافٹ جو ہے یہ پلس میں چلا جائے گا. تو اوور آل آپ لوگوں کو یہ بتا رہا ہوں کہ اگر آپ اس میں انویسٹ کرنا چاہتے ہیں تو آپ کو یہ فائدے مل سکتے ہیں. میوچل فنڈ کے حوالے سے کافی سارے لوگوں نے ڈیلی بیس پہ گروپ میں کمنٹس، ویڈیوز کے نیچے کمنٹس، تو بھائی آپ دیکھ لیں اس طرح کے میوچل فنڈز ہوتے ہیں. اس میں یہ ہوتا ہے کہ جو بینک ہے وہ کچھ آپ کی شرائط آپ سے یعنی رکھ کے وہ انویسٹمنٹ لیتا ہے. جیسے یہاں پہ اگر دیکھیں تو پہلے 3 سال میں آپ کو تقریباً یہ 5% کے قریب، جیسے یہ 30 لاکھ روپے ہے تو 5% اس کا بنتا ہے 1.5 لاکھ روپے. اگر ہم پہلے دوسرے یا تیسرے سال میں اپنے پیسے واپس کرتے ہیں تو آپ جو ہے 1.5 لاکھ روپے اس کے اوپر جو فیس ہے اس کی وہ پے کرنے کے پابند ہوں گے. یہ چیز آپ نے ذہن میں رکھنی ہے. باقی اس میں کچھ تکافل کے حوالے سے بھی پر اینم یہ دیکھ سکتے ہیں بہت مائنر سا 0.165 بہت کم ہوتا ہے، یعنی 1 لاکھ روپے کے اوپر آپ سمجھیں کہ 165 روپے، تو یہ آپ کو جو ہے انشورنس کی مد میں جائیں گے.
تو یہ 14 سال کی یہ ڈیٹیل دی ہوئی ہے، 15 سال کا بیسکلی یہ پلان ہوتا ہے۔ تو یہ انفارمیشن آپ لوگوں کے ساتھ دوستوں شیئر کر رہا ہوں۔ مزید اگر آپ جاننا چاہتے ہیں کسی میوچل فنڈ کے حوالے سے یا سیونگ اکاؤنٹ کے حوالے سے تو آپ کمنٹ کر سکتے ہیں، میں آپ کو رپلائی کرنے کی کوشش کروں گا۔ ابھی 1-2 دن میں مزید اپڈیٹڈ اس کے اوپر لسٹ آ جائے گی۔ دیگر بینکوں کی بھی میں ابھی انتظار کر رہا ہوں، جیسے ایچ بی ایل ہے، یو بی ایل بینک جو ہے اس کی بھی شیئر کروں گا، اور دیگر جو بینک ہیں جیسے الفلاح بینک ہے یا الحبیب ہے یا اس طرح دیگر عسکری بینک ہے یا اس طرح اور بینکس ہیں، ان سب کی بھی میں آپ لوگوں کے ساتھ یہاں پہ انفارمیشن شیئر کروں گا، تاکہ آپ لوگ اگر دیگر بینکوں کی طرف جانا چاہیں تو اس میں آپ کو کون کون سی سیونگ اسکیمیں یا اکاؤنٹس مل رہے ہیں وہ بھی آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کریں گے۔ باقی جو میں نے آپ کو بتا دیا ہے، جو اسپیشلی جو آج کل سیونگ اکاؤنٹس اوپن نہیں ہو رہے، اگر آپ نے ویڈیو کا پہلے حصہ نہیں سنا تو تھوڑا سا یہاں پہ بتا دوں کہ سیونگ اکاؤنٹس جو ہیں وہ اس لیے اوپن نہیں ہو رہے کہ جو آپ کی کنونشنل بینک برانچز ہیں ان کو اسلامک میں شفٹ کیا جا رہا ہے۔ تو اسلامک اگر ہو جاتی ہیں تو پھر بھی آپ کے پاس آپشن رہے گی انویسٹمنٹ کرنے کی، یہ نہیں ہے کہ بالکل ہی آپ کی تمام بچت اسکیموں کے اوپر جو ہے وہ ٹوکا پھر جائے گا، ایسا کوئی سین نہیں ہوگا۔ ہاں یہ ہے کہ آپ کی جو کنونشنل سیونگ اسکیمز ہیں یہ اسلامک میں چینج ہو جائیں گی۔ جب اسلامک میں چینج ہو جائیں گی تو اس کے اوپر فکسڈ پرافٹ نہیں رہے گا، چینج ہوگا ساتھ ساتھ، اور اس میں یہ ہے کہ آپ کو کچھ پرافٹ بھی کم ملا کرے گا۔ تو یہ چیزیں ہوں گی۔ اوورآل جو بچت اسکیمیں ہیں وہ چلتی رہیں گی، جو سیونگ اسکیمز ہیں وہ چلتی رہیں گی، جو سیونگ اکاؤنٹس ہیں وہ چلتے رہیں گے۔ ہاں کنونشنل سیونگ اکاؤنٹ اب اوپن کم ہوں گے، ایسی برانچز جو ابھی کنونشنل رہ جائیں گی ان میں ہی آپ کے سیونگ اکاؤنٹس اوپن ہوں گے، لیکن وہ بھی ابھی ہو سکتا ہے کہ فردر آرڈر تک نہ ہوں۔ لیکن جو اسلامک بچت اسکیمیں ہیں یا اسلامک برانچز ہیں بینکوں کی، جیسے یو بی ایل ہے اس کا آپ کو آمین مل جاتا ہے، اسی طرح الفلاح بینک ہے تو اس کا اسلامک الفلاح ہے، اس طرح دیگر بینک ہے، میزان ہے تو اس میں میزان میں بھی اسلامک آ جاتا ہے، جیسے میں نے آپ لوگوں کے ساتھ یہ ڈیٹیل شیئر کی ہے تو یہ اسلامک کی ہے۔ تو اسی طرح آپ لوگوں کے پاس آپشن رہے گی۔ یہ پاکستان ہے، پیارا وطن ہے، یہاں پہ سب کچھ چلے گا، لیکن حکومت اس وقت اپنا بھاگنے کی یہ سوچ رہی ہے کہ اس کو کسی طرح جو اس وقت ہر ایک گزرتے دن کے ساتھ جو ہے وہ سود دینا پڑ رہا ہے، جو قرضے انہوں نے لوکل بینکوں سے لے رکھے ہیں اس سے جان چھڑانے کے لیے ابھی ہمیں یہ بتا رہے ہیں کہ بھائی یہ ملک میں سود ہے، یہ ظلم ہے، یہ چیزیں ہمیں بتا رہے ہیں، لیکن ایسا کچھ ہونے والا نہیں ہے۔ یہ بعد میں پھر سے ریسٹور ہو جائے گا۔ ابھی حکومت کچھ اپنی جان خلاصی چاہتی ہے، تو سیونگ اسکیموں میں بہرحال انویسٹمنٹ آپ کی رہے گی۔ تو یہاں پہ یہ ویڈیو ہم اینڈ کریں گے۔ امید کرتا ہوں آپ کی انفارمیشن میں اضافہ ہوا ہوگا۔ کوئی سوال ہو کمنٹ کر سکتے ہیں، میں جیسے فری ہوں گا رپلائی کرنے کی کوشش کروں گا، یا آپ گروپ میں بھی انفارمیشن شیئر کر سکتے ہیں، سوال پوچھ سکتے ہیں۔ کافی اچھے لوگ ہیں جو ہمارے واٹس ایپ گروپ میں شامل ہیں، تو وہ ایک دوسرے کو رپلائی کرتے رہتے ہیں۔ اگر آپ بھی کسی بھی چیز کے بارے میں انفارمیشن رکھتے ہوں، ہو سکتا ہے آپ مجھ سے بھی زیادہ نالج رکھتے ہوں، انفارمیشن جیسے کہ کسی کی میراث نہیں ہوتی، جو بندہ محنت کرتا ہے یا حاصل کرتا ہے اس کے پاس زیادہ ہوتی ہے۔ تو اگر آپ کے پاس بھی انفارمیشن ہے، آپ دوسروں کی ہیلپ کریں، گروپ میں شیئر کریں انفارمیشن۔ آپ کے پاس اپڈیٹڈ کوئی پروفٹ ریٹ لسٹ آتی ہے، کسی بینک کی آتی ہے، کسی سیونگ اکاؤنٹ کی آتی ہے، تو آپ لازمی گروپ میں شیئر کیا کریں۔ اس سے یہ ہوتا ہے کافی ساری ایسی خواتین ہیں، کافی سارے ایسے بزرگ لوگ ہیں جو بینک نہیں جا سکتے یا ان کو زیادہ انفارمیشن نہیں، ہیلپ لائن کال نہیں کر سکتے، ایسی کافی ساری لوگوں کے لیے مشکلات ہوتی ہیں جس میں آپ آسانی کا سبب بن سکتے ہیں، اور اس کے بدلے اللہ تعالیٰ آپ کو ایک اچھا اجر یا اجر خیر دے گا۔ تو اس امید اور نیت کے ساتھ آپ لوگ بھی گروپ میں جو ہے یہ چیزیں شیئر کرتے رہیں، اس سے لوگوں کی بھلائی ہوگی اور آپ کو دعا ملے گی بدلے میں۔ اس ویڈیو کو یہاں پہ ختم کریں گے، اگلی ویڈیو تک مجھے دیجیے اجازت۔ اللہ حافظ۔